ہمارے بہت ہی خوبصورت شاعر جھنگ سے تعلق بہت کم عرصہ میں ایک بہت بڑی نوجوان نسل کو متاثر کیا. بہت معروف شاعر، ان کے حرز لذیذ شاعر محترم دانش نقوی صاحب. صاحب صدر کی اجازت سے سلام کے کچھ اشعار ہیں. یہ بات حر کی سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی، یہ بات حر کی سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی، حسین جیسی کہاں بندہ پروری ہوگی. یہ بات حر کی سمجھ میں بھی آ گئی ہوگی، حسین جیسی کہاں بندہ پروری ہوگی. سنا رہا ہے کوئی کربلا کی رات کا دکھ، دیے بغیر بھی اس گھر میں روشنی ہوگی. سنا رہا ہے کوئی کربلا کی رات کا دکھ، دیے بغیر بھی اس گھر میں روشنی ہوگی. ابھی تو چند ہی آنسو بہائے ہیں ہم نے، ابھی تو چند ہی آنسو بہائے ہیں ہم نے، ہماری آنکھ ابھی اور قیمتی ہوگی. اور دوا کا وقت نہیں خاک کربلا کا تو ہے، دوا کا وقت نہیں خاک کربلا کا تو ہے، سخی حسین کے صدقے میں بہتری ہوگی. اور غم حسین میں مرنے کا نام جینا ہے، غم حسین میں مرنے کا نام جینا ہے، وگرنہ موت نہیں ہوگی خودکشی ہوگی. وگرنہ موت نہیں ہوگی خودکشی ہوگی. سخی کے حکم کو حکم خدا سمجھتا تھا، سخی کے حکم کو حکم خدا سمجھتا تھا، وگرنہ لاکھوں کو عباس کیا سمجھتا تھا. سخی کے حکم کو حکم خدا سمجھتا تھا، وگرنہ لاکھوں کو عباس کیا سمجھتا تھا. کوئی بھی جان نہ پایا مزاج آل رسول، کوئی بھی جان نہ پایا مزاج آل رسول، انہیں تو صرف انہی کا خدا سمجھتا تھا. اور شعر دیکھیے، سراپا جوہل تھا سارا یزید کا لشکر، سراپا جوہل تھا سارا یزید کا لشکر، اکیلا حر تھا جو کچھ سوچتا سمجھتا تھا. اسی کی لو سے ہوئے کتنے آفتاب طلوع، اسی کی لو سے ہوئے کتنے آفتاب طلوع، تو بجھنے والے دیے کو دیا سمجھتا تھا. تو بجھنے والے دیے کو دیا سمجھتا تھا. غزل کے کچھ اشعار. پیاسے چہروں پر لگتے ہیں خالی ہاتھ دعاؤں کے، پیاسے چہروں پر لگتے ہیں خالی ہاتھ دعاؤں کے، پھر بھی کون سمجھ سکتا ہے دکھ سکھ دریاؤں کے. جتنی بار لکھا ہے میں نے تیرا نام درختوں پر، جتنی بار لکھا ہے میں نے تیرا نام درختوں پر، تجھ کو نام سے جانتے ہوں گے پنچھی میرے گاؤں کے. بہت شکریہ. جتنی بار لکھا ہے میں نے تیرا نام درختوں پر، تجھ کو نام سے جانتے ہوں گے پنچھی میرے گاؤں کے. وہ جانے کس بات پہ میرے سینے لگ کر رویا تھا، وہ جانے کس بات پہ میرے سینے لگ کر رویا تھا. بے موسم سرسوں پھولی تھی کھیتوں کا منہ پیلا تھا، سہمے سہمے دن تھے کوئی خوف تھا میرے سینے میں،
पिछले साल इसी मौसम में तेरा माथा चूमा था। सहमे सहमे दिन से कोई खौफ था मेरे सीने में, पिछली बार इसी मौसम में तेरा माथा चूमा था। माहौल मुनासिब हो तो ऊपर नहीं जाते, माहौल मुनासिब हो तो ऊपर नहीं जाते, हम ताज़ा घुटन छोड़ के छत पर नहीं जाते। माहौल मुनासिब हो तो ऊपर नहीं जाते, हम ताज़ा घुटन छोड़ के छत पर नहीं जाते। देखो मुझे अब मेरी जगह से न हिलाना, देखो मुझे अब मेरी जगह से न हिलाना, फिर तुम मुझे तरतीब से रख कर नहीं जाते। देखो मुझे अब मेरी जगह से न हिलाना, फिर तुम मुझे तरतीब से रख कर नहीं जाते। जिस दिन से शिकारी ने अदा की कोई मन्नत, दरबार पे उस दिन से कबूतर नहीं जाते। सो तुम मुझे हैरत ज़दा आंखों से न देखो, सो तुम मुझे हैरत ज़दा आंखों से न देखो, कुछ लोग संभल जाते हैं सब मर नहीं जाते। बहुत शुक्रिया, काफी हो गया। अच्छा सुने ना, असानू के पता सुने ना, असानू के पता केड़ी मस्जिद ते के कलीसे ते केड़े मंदिर, असानू के पता केड़ी मस्जिद ते के कलीसे ते केड़े मंदिर। असां मुहब्बत दी मीम कट के ते हेन दे के ते दाल ला के खुदाए अहमद दी हमद की थी। असां बहुत शुक्रिया, मुहब्बत दी मीम कट के ते हेन दे के ते दाल ला के खुदाए अहमद दी हमद की थी। असां तो पखुआं नू प्यार कीता, असां तो जंगलां नू सीने लाया, असां तो पखुआं नू प्यार कीता, असां तो जंगलां नू सीने लाया, असां तो दरिया दा घुट च भरिया, असां तो रेतां ते सजदे कीते, असां तो दरिया दा घुट च भरिया, असां तो रेतां ते सजदे कीते। असानू के पता कौन न्यूटन ते केड़े हर, असानू के पता कौन न्यूटन ते केड़े हरकत दे फार्मूले। असानू पता है जो सीधा वजना है नियो के टुरना है ते आंख नहीं बटनी। असानू के पता रेड ब्लड सेल वगैरह के हैं, असानू के पता रेड ब्लड सेल वगैरह के हैं। असानू पता है जो खून रता है तो इतना रता है जो तेरे हथा ते मेहंदी लगसी। असानू पता है जो फीसा वारस, असानू के पता रेड ब्लड सेल वगैरह के हैं। असानू पता है जो खून रता है तो इतना रता है जो तेरे हथा ते मेहंदी लगसी। असानू पता है जो फीसा गौरस तेरे बदन दे रियाजियाती असूल बिल्कुल समझ नहीं सकिया, तेरे बदन दे तजाविये मुस्ततीला कौसा मुसल्लसा बे जहान दिया है। असानू पता है जो सिर्फ तू है, असानू पता है जहान धू है, असानू पता है जो कायनातां दा रोग किवें मुकावना है। असानू पता है जो तू दास है ते तैनू किवें असावना है।